अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम मोहम्मद कुली कुतुब शाह के बारे में बात करेंगे, जिनकी पैदाइश जो है वो 1565 ईस्वी में हुई थी और जिनकी वफ़ात 1611 ईस्वी में हुई थी। ये जो है वो यूजीसी नेट में डायरेक्ट शामिल नहीं है, मगर सवाल इससे जो है वो बनते हैं, तो इसलिए ये इम्पोर्टेंट है, इसलिए हम ये पढ़ रहे हैं। नाम है इनका मोहम्मद कुली, ठीक है। और मोहम्मद कुली जो है वो गोलकोंडा के कुतुब शाही सल्तनत का 5वां फरमारवा था, ठीक है। मोहम्मद कुली कुतुब शाह जो है वो कहाँ का बादशाह था? तो गोलकोंडा का। और ये कौन सा हुक्मरान था? तो 5वां हुक्मरान था। इम्पोर्टेंट है, ये बात याद रखना। मोहम्मद कुली 14 रमज़ान अल मुबारक 973 हिजरी मुताबिक 14 अप्रैल 1565 को गोलकोंडा में पैदा हुए। मोहम्मद कुली का इंतकाल 17 ज़िलक़ादा 1020 हिजरी मुताबिक 1611 में 47 साल की उम्र में हुआ था। तो पैदाइश कब हुई? 1565 में हुई और वफ़ात कब हुई? 1611 ईस्वी में हुई थी। मोहम्मद कुली कुतुब शाह शाही सल्तनत के चौथे ताजदार इब्राहिम कुतुब शाह का तीसरा फर्जंद और एक हिंदू खातून भाग्यवती के वतन से था। कौन? मोहम्मद कुली कुतुब शाह था, जो इब्राहिम कुतुब शाह का जो है वो तीसरा फर्जंद था। इब्राहिम कुतुब शाह का ये बेटा था और जो है वो भाग्यवती के वतन से जो है पैदाइश हुई थी। मोहम्मद कुली कुतुब शाह 21 रबीउल सानी 978 हिजरी मुताबिक जून 580 बरोज़ जुमा, जबकि इसकी उम्र 14 साल 8 महीने और 8 दिन थी, गोलकोंडा के तख्त पर मुतमक्किन हुआ था, ठीक है। 1580 में इनकी पैदाइश जो हुई है वो 1565 में हुई और वफ़ात 1611 में हुई और 1580 में जो क्या हुए, गोलकोंडा के तख्त पर बैठे। मोहम्मद कुली कुतुब ने 999 हिजरी मुताबिक 1590 या 91 में शहर हैदराबाद की बुनियाद रखी थी। तो मोहम्मद कुली ने उसकी शहर हैदराबाद की बुनियाद कब रखी थी? तो 1590 और 91 में, याद रखना। ईरान के मशहूर आलिम मुदव्वर और दानिश्वर मीर मोमन हैदराबाद 1581 में आए थे, जिन्हें मोहम्मद कुली ने अपना पेशवाए सल्तनत मुकर्रर किया था। मोहम्मद कुली कुतुब शाह जो है वो दक्कन का पहला बादशाह है जिसने इसी बर अज़ीम का लिबास जो है वो इख्तियार किया था। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी के कत्ल का हुक्म नहीं दिया। और इसमें बादशाहों के नाम और भी लोगों के नाम दिए जा सकते हैं कि किसने कत्ल का हुक्म नहीं दिया, तो वो आएंगे मोहम्मद कुली कुतुब शाह से सवाल बन सकता है। मोहम्मद कुली एक परगो और उर्दू ज़ुबान का पहला साहिब दीवान शायर है। और ये तो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, ये ज़्यादातर सवाल में आता है कि उर्दू का पहला साहिब दीवान शायर कौन है? तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने सबसे ज़्यादा जो है वो तखल्लुस इख्तियार किए हैं। मोहम्मद कुली कुतुब, और ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने अपने कुल्लियात में 17 तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। तारीख़ अदब उर्दू जिल्द अव्वल सफ़ा नंबर 312 और जमील ज़ालवी। तो जमील ज़ालवी की किताब है तारीख़ अदब उर्दू, इसमें उन्होंने 312 पेज पर ये बात कही है कि 17 इन्होंने जो तखल्लुस हैं वो 17 तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। और ये भी इम्पोर्टेंट है कि मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने कितने तखल्लुस इस्तेमाल किए? तो 17। डॉक्टर मोहिउद्दीन कादरी ज़ोर के मुताबिक मोहम्मद कुली ने उर्दू शायरी के लिए मानी, फ़ारसी के लिए कुतुब शाह, तेलुगु के लिए तुर्कमान तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। तो ये भी इम्पोर्टेंट है कि वो मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने उर्दू के लिए कौन सा तखल्लुस इस्तेमाल किया? तो उर्दू के लिए मानी, फ़ारसी के लिए कुतुब शाह और तेलुगु के लिए तुर्कमान तखल्लुस इस्तेमाल किया है। और इन्होंने सबसे ज़्यादा कितने तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं? तो 17 तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने ज़्यादातर मानी, कुतुब शाह, तुर्कमान व तखल्लुस इस्तेमाल किए हैं। और जिन तीनों का जिक्र है कि उर्दू के लिए कौन सा किया, फ़ारसी के लिए कौन सा किया और तेलुगु के लिए कौन सा किया है। मोहम्मद कुली के लिए औरत और वसल हम मायने अल्फाज थे, ठीक है। अब ये भी सवाल बन सकता है कि किसके नज़दीक जो है वो औरत और वसल जो है हम मायने अल्फाज थे? तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह के। मोहम्मद कुली की जो है वो 20 महबूबाएँ थीं। महलात के अलावा अनीस का जिक्र मोहम्मद कुली ने बड़े प्यार से किया है और उनमें भी 12 इमामों की रियायत से 12 ज़्यादा अजीज़ थी। नबी सदके 12 इमामा करम थी, करो ऐश जम वारा प्यारियों सो प्यारे, ठीक है। तो इनकी कितनी बेशियों महबूबाएँ थीं।
اس لیے مشہور ہے کہ محمد قلی قطب شاہ 12 پیاریوں کا عاشق تھا۔ اور یہ بھی امپورٹنٹ ہے کہ 12 پیاریوں کا عاشق کسے کہا جاتا ہے، تو 12 پیاریوں کا عاشق جو ہے وہ محمد قلی قطب شاہ کو کہا جاتا ہے۔ محمد قلی قطب شاہ کے کلام میں موضوعات اور مضامین کا تنوع دیگر دکنی شعراء کے مقابلے میں سب سے زیادہ ملتا ہے۔ تو ان کی موضوعات اور مضامین جو ہے وہ دکنی شعراء کے مقابلے میں سب سے زیادہ ان کا ملتا ہے، تو یہ بھی امپورٹنٹ ہے۔ محمد قلی قطب شاہ نے 12 پیاریوں پر جو نظم لکھی، ان کی ایک اہم خصوصیت یہ ہے کہ ان میں ہر پیاری کی انفرادی خصوصیت سامنے آتی ہے۔ محمد قلی قطب شاہ نے اپنی محبوباؤں کو ان ناموں سے مخاطب کیا ہے: ننھی، ساملی، کملی، پیاری، گوری، چھنبیلی، لالا، موہن، محبوب، مشتری، حیدر، محل۔ محمد قلی قطب شاہ کے کلام میں اس کے بنوائے ہوئے باغات اور محلات شاہی میں باغ محمد شاہی، داد محل، علی محل، خدا داد محل اور محل کوہ طور کا تذکرہ ملتا ہے۔ محمد قلی جو ہے وہ دکنی تہذیب و تمدن کا معمار، فن تعمیر، فن خطاطی اور رقص موسیقی کا دلدادہ تھا۔ کون؟ محمد قلی قطب شاہ۔ محمد قلی کی جو شاعری پر حافظ شیرازی کا واضح اثر دکھائی دیتا ہے۔ تو اب پوچھا جا سکتا ہے کہ محمد قلی قطب شاہ کی شاعری پر کس کا جو ہے وہ اثر دکھائی دیتا ہے، تو حافظ شیرازی کا۔ محمد قلی قطب شاہ نے جو ہے وہ غم و بیش تمام اصناف سخن میں جو ہے وہ طبع آزمائی کی ہے۔ محمد قلی کے خیالات و فضا میں ہندوی کلچر نمائندہ تھا، لیکن اصناف سخن میں فارسی ادب کی پیروی کرتا تھا۔ محمد قلی قطب شاہ نے دکنی اردو کے علاوہ تیلگو زبان میں بھی شاعری کی ہے، اور تیلگو میں کون سا تخلص استعمال کیا ہے، تو ترکمان۔ محمد قلی کے کارنامے: محمد قلی کی کلیات کو اس کے بھتیجے اور داماد سلطان محمد قطب شاہ نے مرتب کر کے اس پر ایک منظوم مقدمہ بھی تحریر کیا ہے۔ تو محمد قلی کی کلیات کو جو ہے کس نے؟ محمد قطب شاہ نے جو ہے وہ مرتب کیا ہے، اور اس کو ایک منظوم مقدمہ بھی اس میں تحریر کیا۔ محمد قطب شاہ نے اپنے منظوم دیباچے 1600 ہجری سے لے کر 1025 میں لکھا ہے کہ محمد قلی کا ضخیم کلیات 50,000 اشعار پر مشتمل ہے۔ یہ شعر ہے: مگر شاہ کہے بیت 50,000، دھرے وصف افشن سو کہن بھوت آر۔ کلیات محمد قلی قطب شاہ کو ڈاکٹر جون ڈی 1940 میں مرتب کر کے شائع کیا۔ اب پوچھا جاتا ہے کہ کلیات محمد قلی قطب شاہ کو کس نے مرتب کیا، تو وہ ہے ڈاکٹر محی الدین قادری زون نے 1940 میں۔ پروفیسر سید ظفر نے چند ضروری اضافوں کے ساتھ مرتب کر کے 1985 میں اسے شائع کیا۔ جو پروفیسر سید ظفر ہیں انہوں نے چند اضافے جو اور کیے، اور انہوں نے کیا کیا 1985 میں اس کو شائع کر دیا۔ اور کلیات محمد قلی قطب شاہ کو اس سے سوال بن سکتا ہے، امپورٹنٹ ہے، یاد رکھنا، ڈاکٹر زون نے 1940 میں مرتب کیا تھا۔ محمد قلی کے قصائد: محمد قلی قطب شاہ سب سے قدیم اور پہلا قصیدہ گو ہے۔ ٹھیک ہے، سب سے پہلا قصیدہ گو بھی پوچھا جاتا ہے۔ پہلا قصیدہ گو میں نے آپ کو قصیدہ پڑھایا تھا، اس میں بتایا تھا پہلا قصیدہ گو ہے جو ہے وہ محمد قلی قطب شاہ ہے۔ لیکن اگر باقاعدہ لگ جائے، باقاعدہ جو ہے وہ قصیدہ گو، وہ پہلے باقاعدہ قصیدہ گو شاعر وہ ہیں سودا، لیکن محمد قلی قطب شاہ سب سے قدیم اور پہلا قصیدہ گو پوچھا جائے تو یہ وہ ہے محمد قلی قطب شاہ ہے۔ محمد قطب شاہ کے کلیات میں 12 قصیدے ہیں، لیکن ان میں سے صرف 6 مکمل ہیں، باقی یا تو نقش الاول یا نقش الآخر یا نقش الطرفین میں ہیں۔ قصیدہ باغ محمد شاہی اور قصیدہ بسنت کو چھوڑ کر باقی قصیدے مذہبی محرکات کے تحت لکھے گئے ہیں۔ ٹھیک ہے، محمد شاہی، قصیدہ باغ محمد شاہی اور قصیدہ بسنت کو چھوڑ کر، ٹھیک ہے، باقی کیسے مذہبی ہیں۔ عید قربہ پر محمد قلی نے 2 قصیدے لکھے ہیں، اس کے علاوہ عید اور نوروز پر بھی قصیدے لکھے ہیں۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھی کلاس، اس میں جو امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں وہ یاد رکھنا۔ ان کی پیدائش کب ہوئی تھی، تو 1565 میں، اور وفات کب ہوئی تھی، 1611 میں۔ اردو کے لیے انہوں نے کون سا تخلص کیا تھا؟ اردو کے لیے معانی، فارسی کے لیے تیلگو، وہ فارسی کے لیے ہاں تیلگو ہی کیا تھا، اور وہ فارسی کے لیے معانی کیا تھا، اور فارسی کے لیے قطب شاہ اور تیلگو کے لیے انہوں نے ترکمان تخلص اختیار کیا تھا۔ تو آپ کو یہ کلاس کیسی لگی کامنٹ کر کے ضرور بتائیے گا، اور ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کیجیے گا۔
اور ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔